पंजाब हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए सरगर्म 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों के लिए बड़ा ऐलान। नवाज शरीफ ने फी यूनिट 14 रुपये कमी की खुशखबरी सुना दी। कहते हैं आवाम को अगस्त और सितंबर के बिलों में रिलीफ देंगे। पंजाब में सोलर पैनल स्कीम के लिए 700 अरब रखे हैं। सोलर पैनल फ्राहम करने से आइंदा बिल इससे भी कम हो जाएंगे। गुज़श्ता 6 माह से आवाम को रिलीफ देने की कोशिश कर रहे हैं। मालूम है बिजली के बिलों का बायस आवाम कर्ज से गुजर रहे हैं। चंद जजों ने मुझे इसलिए निकाला कि मैंने अपने बेटे हसन नवाज से 10,000 दिरहम तनख्वाह नहीं ली, इसलिए मुझे निकाल दिया। अब मुझे बताएं कि आपको ये वजह समझ आती है? मुझे क्यों निकाला? नवाज शरीफ का एक बार फिर पुराना सवाल। कहते हैं मुझे निकाल कर मुल्क के साथ ज्यादती की गई। निकालने की कोई मुनासिब वजह तो बताते। चंद जजेस ने मुझे बेटे से तनख्वाह न लेने पर निकाला। सदर नून लीग ने PTI को मुल्क में महंगाई का जिम्मेदार करार दे दिया। बोले जेल में बैठकर बड़ी बड़ी बातें करने वाला IMF को दोबारा लाया। हमारी हुकूमत ने आलमी मालियाती इदारे को खुदा हाफिज कह दिया था। मुल्क को इस मकाम तक पहुँचाने वाले नाकाबिल मुआफ़ी हैं। नवाज शरीफ मौजूदा असम्बली से खुश नहीं, चाहते हैं कौमी असम्बली टूट जाए। रहनुमा पीपल्स पार्टी अब्दुल कादिर मंदखिल की एक न्यूज़ के प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन में गुफ्तगू। बोले सदर मुस्लिम लीग नून चाहते हैं दोबारा इलेक्शन हो और वो इख्तिदार में आ जाए। नवाज शरीफ मरीम नवाज के साथ तंदूर के चक्कर लगा रहे हैं। शहबाज शरीफ के साथ किसी मीटिंग में नहीं बैठते। जनरल फैज़ 100% 9 मई का अहम किरदार थे। उन्होंने बांग्लादेश की तर्ज पर हुकूमत का तख्ता उलटने का मंसूबा बनाया। जनरल फैज़ की गिरफ्तारी से PTI वाले घबरा गए हैं। रात गए लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश। रेलवे स्टेशन, गड़ी शाहू, बागवानपुरा, मुस्लिम टाउन, गुलबर्ग, डेविस रोड, धर्मपुरा, वहदत रोड, कलमा चौक, लिबर्टी चौक समेत दीगर इलाकों में तेज़ बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। गर्मी और हब्स का खात्मा होने पर शहरियों ने सुख का सांस लिया। महकमा मौसमियात के मुताबिक मानसून का ये स्पेल मजीद 2 दिन तक जारी रहेगा। PTI में अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। ओहदेदारों की जानिब से इस्तीफे आने का सिलसिला जारी। पंजाब में हमाद अजहर के बाद सदर असगर गुजर और जनरल सेक्रेटरी हाफिज ज़ीशान मुस्ताफ़ी। उधर PTI कोर कमेटी ने हमाद अजहर का इस्तीफ़ा मुस्तरद कर दिया। काम जारी रखने की हिदायत, तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी करा दी। ज़राए के मुताबिक कोर कमेटी की बानी चेयरमैन से भी हमाद अजहर का इस्तीफ़ा मंजूर न करने की दरख्वास्त। वज़ीर आला KP गंडापुर के खिलाफ बगावत या कुछ और। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर बराए कम्युनिकेशन एंड वर्क्स शकील खान मुस्ताफ़ी वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पर अपनी वजारत में मुदाखलत का इल्ज़ाम लगा दिया। उधर मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ के ताबड़तोड़ हमले। कहा शकील खान के खिलाफ बदउनवानी और बद इंतज़ामी की शिकायत थीं। दूसरी जानिब PTI रहनुमा आतिफ खान साबिक सूबाई वज़ीर शकील खान के दिफा में सामने आ गए। कहते हैं शकील खान 10 साल काबीना में रहे, आज तक उनसे ज्यादा ईमानदार वजीर नहीं देखा। खैबर पख्तूनख्वा में वजीर का इस्तीफा बदउनवानी का मुंह बोलता सबूत। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा दानियाल चौधरी की लफ्ज़ा गोलाबारी। कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में बदउनवानी करने वालों के एहतसाब का कोई इदारा नहीं। मुल्क की जड़ी खोखले करने वालों का एहतसाब ज़रूरी है। उधर वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी बोली फौजी तनसीबात पर हमला करने और कराने वाले पार्टनर हैं। 9 मई करने और कराने वालों का गैंग बेनकाब हो रहा है। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार ने फैज़ हमीद की गिरफ्तारी को मौजज़ा करार दे दिया। इंकशाफ किया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर फैज़ हमीद ने मुझसे भी माफ़ी मांगी थी। वो भी जनरल फैज़ के मुतासरीन में शामिल थे। अल्लाह करे हम बतौर कौम सीधे रास्ते पर चलें। धरना और गंदी सियासत ने मुल्क का बुरा हाल कर दिया। दुनिया की 24वीं मईशत को 47वें नंबर पर आ गई। हमने भारी कीमत चुकाई है और अब भी भुगत रहे हैं। PTI का जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी से कोई ताल्लुक नहीं। पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं पाकिस्तान आर्मी एक मजबूत और डिसिप्लिन इदारा है जिसका अपना कोड ऑफ कंडक्ट है।
وہ کسی ریٹائر یا حاضر سروس افسر کا کن الزامات پر ٹرائل کرنا چاہتے ہیں یہ ان کا اختیار ہے، اس حوالے سے کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ بیرسٹر گوہر نے مزید کہا یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے، اس پر مبالغہ آرائی سے کام نہیں لینا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی کی سہولت کاری کیس کی تحقیقات، گرفتاریوں کا سلسلہ جاری۔ سابق آئی جی جیل خانہ جات شاہد سلیم بیگ زیر حراست رہنے کے بعد رہا۔ شاہد سلیم بیگ کو ان کی سرکاری رہائش گاہ سے پکڑا گیا۔ وہ بانی پی ٹی آئی کے جیل جانے سے پہلے ریٹائر ہو چکے تھے۔ ادھر اڈیالہ جیل کے سابق ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ ظفر سے بھی تحقیقات شروع۔ ڈی آئی جی راولپنڈی کے دفتر کے آفس کے سپرنٹنڈنٹ ناظم علی شاہ سے بھی پوچھ گچھ۔ پی ٹی آئی ایم این نے اقبال افریدی کا قائمہ کمیٹی میں خواتین کے لباس پر اعتراض، کہا کہ الیکٹڈ کی خاتون جس لباس میں اجلاس میں شریک ہوئی تھی وہ قابل اعتراض ہے۔ اجلاس میں خواتین کے لباس کے لیے ایس او پیز ہونے چاہیے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں خواتین کو ہراساں کرنا کسی بھی صورت قابل قبول نہیں۔ تحریک انصاف خواتین کے لیے تحریک ناانصاف بن چکی ہے۔ ادھر شہری رحمان کی بھی مذمت۔ پیپلز پارٹی کا معاشی پالیسیوں پر حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ، بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت اہم بیٹھک۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا بجلی کے زیادہ بلوں پر تشویش کا اظہار، ترقیاتی بجٹ میں کٹ لگانے پر بھی تشویش۔ بلاول بھٹو نے کہا ملک کو معاشی مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری طرف امریکہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے مہنگے اشتہارات لگائے جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی ارکان نے کہا ملک کی صنعت بیٹھ گئی تو ملک کیسے ترقی کرے گا۔ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، پی ٹی آئی اور جے یو آئی کا حکومت مخالف اتحاد ہوگا یا نہیں؟ پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام مذاکرات تعطل کا شکار، مولانا فضل الرحمان تاحال پی ٹی آئی رہنماؤں سے ناراض۔ مشترکہ اجلاس میں بھی پی ٹی آئی نے سربراہ جے یو آئی کو منانے کی بھرپور کوشش کی۔ کمیٹیوں کے مابین مذاکرات سے بھی جے یو آئی پیچھے ہٹ گئی۔ جے یو آئی نے مذاکراتی کمیٹی کا پہلا اجلاس مولانا فضل الرحمان کی ہاں سے مشروط کر دیا۔ ملک بھر میں مانسون بارشوں کی دھواں دھار اننگ، 3 گھنٹے کی بارش نے ملتان ڈبو دیا۔ رین ایمرجنسی نافذ، سڑکوں اور گلیاں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں۔ کئی علاقوں میں بسیں اور گاڑیاں پانی میں بند۔ میاں والی کا اکلوتا انڈر پاس جھیل میں تبدیل، 6 سے 7 فٹ تک پانی جمع۔ کراچی میں آج بھی بارش متوقع۔ محکمہ موسمیات کی آج اور کل بلوچستان اور پنجاب سمیت دیگر علاقوں میں بارش کی پیشگوئی۔ ارشد ندیم نے آرمی چیف جنرل سعید عاصم منیر کے مہمان، جی ایچ کیو راولپنڈی میں اولمپکس گولڈ میڈلسٹ کے اعزاز میں تقریب۔ آرمی چیف کی پہلی بار سنگل ایونٹ میں گولڈ میڈل جیتنے پر ارشد ندیم کو مبارکباد۔ اولمپکس میں کامیابی کو قوم کے لیے فخر قرار دیا، کہا ارشد ندیم کی کامیابی سے پوری قوم کی خوشیاں ملیں۔ ارشد ندیم کے اہل خانہ اور کوچز کی بھی تقریب میں شرکت۔ 1984 اولمپکس میں گولڈ میڈل جیتنے والی ہاکی ٹیم، قومی کرکٹ ٹیم، اسٹیٹ فٹ بال ٹیم، آرمی پولیو ٹیم اور نابینا افراد کی خصوصی ٹیم بھی موجود رہی۔ اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم بھارتی حریف نیرج چوپڑا کو پاکستان بلانے کے خواہش مند۔ ایک نیوز کے پروگرام جواب دو میں گفتگو کرتے ہوئے بولے، 2016 میں ساؤتھ ایشین گیم انڈیا میں نیرج چوپڑا کے ساتھ مقابلہ ہوا۔ گیم بھائی چارہ سکھاتی ہے، چاہوں گا نیرج چوپڑا پاکستان آئے۔ فائنل میچ بارے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ رن اپ خراب ہونے پر وقتی طور پر پریشان ہوا، سیکنڈ تھرو اچھا ہونے پر رن اپ بھول گیا۔